अस्सलाम वालेकुम वीवर्स एंड लिसनर्स। कुर्बे हज के सफ़र को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आब हयात रोशनी है। अल्लाह जिसके कल्ब को मुनव्वर कर दे, जिसका इंतखाब करे, जिसको मुंतखब करके इससे काम ले, इसके बाद वही मस्त दीवाना फिरता रहता है, जिसे जज्ब की दुनिया का बेताज बादशाह कहते हैं। आजकल फुकरा इनको मार्शल फकीर के नाम से याद करते हैं कि ये एक बहुत बड़े फकीर थे और एक बहुत बड़ा मिशन लेकर आए थे। जिस वक्त हमने कसीदा बुर्दा शरीफ भी प्रोड्यूस नहीं किया था, इस्लामाबाद में हेपेटाइटिस फैल गया, जिसे यरकान कहते हैं। मुझे कहने लगे, सैयद बाबा अखबार में छुपवा दो आधा गिलास पानी, सुबह दोपहर शाम आंखें बंद करके 3 बार दिल में अल्लाह पढ़कर बंद आंखों से 3 घूंट या 3 सांसों में पी लेने से 7 दिन में यरकान खत्म हो जाएगा। मैं सब अखबार वालों के पास गया। किसी ने 200 लिए, किसी ने 100 रुपए लिए और सब ने सरवर्क बिल्कुल टॉप के ऊपर ये इश्तहार लगाया। इस इश्तहार को छुपवाने में यूनुस सुहेल साहब, चौधरी वहीद और दीगर सहाफी दोस्तों ने बहुत मावनत की। हर वक्त फिक्र करते थे हर किस्म के मरीज की और कहते थे कि किताब मुकद्दस ही तो वाहिद चीज है जिसमें हर चीज का इलाज है। घबराते क्यों हो, मायूस ना हो। अब सोचने की बात क्या है, इंसानियत को बचा लीजिए। लेट्स सेव द ह्यूमैनिटी। और इसको करने के लिए फर्स्ट लिसन टू सूरह अर-रहमान फॉर 7 डेज। जब तक हम खुद नहीं सुनेंगे, हम ये पैगाम आगे फैला ही नहीं सकते। अगर आपने पैगाम आगे दे दिया और इसके ऊपर कुछ असरात रूनुमा हुए कि इसने आंखें बंद की हुई थी, इसको रोशनी नजर आ रही थी, जिस्म कांपना शुरू हो गया, दिल की धड़कन तेज हो गई, इसको पसीने आने शुरू हो गए, इसके जिस्म में आग भर गई, वो आपसे आके पूछे तो आप कहेंगे मुझे तो पता ही नहीं, क्योंकि आपने तो सुनी ही नहीं। फर्स्ट यू हैव टू लिसन टू सूरह अर-रहमान एंड thereby strengthen this cause which is our moral duty। पहले हम खुद सुनेंगे 7 दिन तक, ये हमारी इखलाकी जिम्मेदारी है। याद रखें, अगर किसी को इसके अलावा कोई क्वेरी चाहिए कि सूरह रहमान क्या है तो प्लीज विजिट www.arrahman.com। ख़वातीनो हज़रात, अब तक हम साइंटिफिक बुनियादों पर बात करते रहे। मार्फत की बात इसलिए नहीं करेंगे कि वो तन बीती है, जग बीती नहीं है। वो जब तक आप इसमें दाखिल नहीं होंगे, जब तक आप पर बीतेगी नहीं, तब तक आपको पता नहीं चलेगा। हजारों किताबें सूफिया के बड़े बड़े बुजुर्गों की जिंदगी के वाकयात से भरी पड़ी हैं, कैसे उन्होंने जिंदगियां गुजारी। करामतों का भी जिक्र है जहां हमारी अकल आकर डगमगा जाती है। एक फकीर थे, उन्होंने कहा मुझे अल्लाह को देखना है। 40 साल तक बगैर टेक लगाए जागते रहे। 40 साल तो क्या, एक इंसान तो 3 रातें भी नहीं जाग सकता। लगातार 40 साल तक जागते रहे। इसके बाद नींद आ गई। यूं ही नींद आई, ख्वाब में अल्लाह को देखा। सवाल किया, अल्लाह मैं 40 साल तक सिर्फ तुझे देखने के लिए जागता रहा, आज सोया हूँ तो तू नजर आया। अल्लाह ने फरमाया, अगर तू 40 साल ना जागता तो आज ख्वाब में भी मुझे ना देख सकता। हमने अपनी फिक्र करनी है, अपनी पहचान करनी है, अपनी खामी को दूर करना है। वो एक दिन का नहीं है, वो तसलसल है आखिरी सांस तक। इस आखिरी सांस तक हमें जाना है, हमें कोशिश करनी है। फेलियर ऑफ सक्सेस मिन जानिब अल्लाह है। प्रोग्रामों की रिकॉर्डिंग के दौरान हमें एक ऐसे मरीज मिले जिनके जिस्म का निचला हिस्सा तकरीबन मुर्दा हो चुका था और डॉक्टर ने भी जवाब दे दिया था। उन्होंने हमसे राब्ता किया और प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग में शरीक हुए। सूरह अर-रहमान सुनने के बाद उन्होंने अपनी तासरात को कुछ इस तरह बयान किया, आज पहली दफा मेरे मुर्दा जिस्म में सनसनी महसूस हुई। मैं व्हील चेयर पर हूँ लेकिन मेरी टांगें जैसे जाग गई हूँ। सुनने के दौरान मेरे वजूद में बिजली दौड़ती रही। मैंने इन्हें सूरह रहमान की कैसेट पेश की और तरीका बतलाया। जब 7 दिन गुजर गए तो उन्होंने कहा, कुरान सच है जिसने मेरे मुर्दा दिल, मुर्दा जिस्म को जिंदा कर दिया है। मैंने इन्हें अगली रिकॉर्डिंग में बुलवाया और उन्होंने प्रोग्राम के दौरान सूरह रहमान सुनने के बाद फरमाया, पहली दफा सुनने के बाद बिजली दौड़ती महसूस हुई थी और 7 दिनों में मेरे मुर्दा जिस्म में जिंदगी आ गई। आज मैं इस पाकीज़ा और मुकद्दस कलाम की सच्चाई की गवाही हूँ। और वो व्हील चेयर से उठे और बैठे हुए लोगों के सामने चलना शुरू कर दिया। हर तरफ सुबहान अल्लाह की आवाजें आने लगी। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मैं कोई ख्वाब देख रहा हूँ। या रब, कैसी हसीन सच्चाई है, ये नूरी कलाम है, ये शफा ही शफा है, रहमत ही रहमत है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक यहूदी तबीब आया और कहा,
اے اللہ کے رسول، جب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں اور یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اکٹھے ہو گئے ہیں، اب میرے پاس علاج کے لیے نہیں آتے، حالانکہ پہلے مجھ سے ہی دوائیاں لیتے تھے، شاید اس لیے کہ میں ایک یہودی ہوں اور یہ سب مسلمان۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، ایسی کوئی بات نہیں، دراصل ہمارے ہاں کوئی بیمار نہیں ہوتا۔ واہ، درود و سلام سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مطہر پر ایسا نور نازل ہوا جو ہر قسم کے مردہ پن کو ختم کر دیتا ہے۔ اب ذرا غور کریں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں، ہمارے ہاں کوئی بیمار نہیں ہوتا، ہم سب مسلمان ہیں، پھر بھی بیماریوں کے جال میں جکڑے ہوئے ہیں۔ سورہ رحمان کے پروگراموں کے دوران لوگوں نے مجھ سے بحث بھی بہت کی، حتیٰ کہ ایک عالم نے مجھے یہ بھی کہا، سید کیا قوم کو افیون کی گولیاں دے رہے ہو؟ میں حیران رہ گیا، میں تو محض ایک پروگرام پروڈیوسر تھا، لوگوں کی رہبری کی ڈیوٹی ان لوگوں کی تھی، اور اس کے باوجود ایک ایسا کام جس میں فلاح انسانیت ہے، اس پر بھی تنقید۔ پھر مجھے یہی خیال آیا کہ معرفت نہ حاصل ہو تو علم آپ کو عالم تو بنا سکتا ہے، عارف نہیں بنا سکتا۔ میرے ہی دفتر میں لوگ روحانیت سے متعلق کچھ عجب عجب سوال کرتے جن کا مطلب شاید انہیں بھی نہیں معلوم تھا، بس کہیں سے سن رکھا تھا یا کہیں سے پڑھ لیا تھا۔ میں صرف ایک ہی جواب دیتا کہ آپ پہلے سورہ رحمان سنیں، کیونکہ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، سید بابا بحث نہیں کرنی، کہنا کہ میرے بابا کی یہ ریسرچ ہے، اس پر عمل کرو اور فائدہ اٹھاؤ۔ پورا قرآن ہی شفا ہے، ممکن ہے آنے والے وقت میں کوئی اور فقیر آئے اور کلام پاک کی کسی اور صورت مبارکہ سے علاج کرے۔ ایک دن میں پمز ہسپتال ریکارڈنگ کے لیے گیا تو وہاں ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے کمرے میں موجود دیگر ڈاکٹروں کے سامنے انہوں نے کہا کہ آپ سائنس کے دور میں کیا کرنا چاہتے ہیں، اب ہر بیماری کا علاج ممکن ہے۔ میں نے بحث کرنے کی بجائے صرف یہ کہا کہ ریسرچ کا اگر کام رک جائے تو خرابی شروع ہو جاتی ہے۔ ہم تو سماعت قرآن سے ہونے والے اثرات کا جائزہ لے کر ایک ریسرچ کر رہے ہیں کہ جس کلام پاک کو اللہ جل شانہ نے شفا کہا ہے اور اس کو عملی طور پر دنیا کے سامنے پیش کریں۔ وہ افسر جو پہلے نہایت سخت ایروگینٹ انداز سے گفتگو کر رہے تھے ایک دم سنبھل کر جیسے متوجہ ہوئے۔ میں نے کہا، اگر کل کو ڈاکٹروں کو یہ مرض لاحق ہو جائے تو پھر آپ کو پتہ چلے کہ تکلیف کیا ہوتی ہے۔ ہماری حکومت یا عوام کے پاس اتنے ذرائع نہیں ہیں کہ علاج کرا سکیں، تو کیا سب کو اذیت کے ساتھ مرنے دیں؟ انہوں نے فوری طور پر بات کرتے ہوئے ایک سینئر ڈاکٹر صاحب کو میرے ساتھ کر دیا جو مجھے سب سے پہلے ڈائلیسس کے مریضوں والے وارڈ میں لے گئے۔ جب ہم داخل ہوئے تو ایک ٹیکنیشین ایک مریض کے ساتھ نہایت تلخ انداز میں گفتگو کر رہا تھا۔ میرے ساتھ ڈاکٹر کو دیکھ کر وہ چپ ہو گیا۔ میں نے اس مریض کے ساتھ ہاتھ میں لایا، حال چال پوچھا اور کہا، میں آپ کو سورہ رحمان سنواتا ہوں اور آپ نے آنکھیں بند کر کے سننی ہیں، پھر مجھے بتانا ہے کہ آپ کو کیسا محسوس ہوا۔ وہ ٹیکنیشین بولا، جناب اس کا ڈائلیسس ہونا ہے، آپ بعد میں یہ سب کر لیجیے گا۔ ڈاکٹر صاحب نے اس کو ڈانٹا اور میں نے سورہ رحمان کیسٹ پلیئر کے ذریعے چلا دی اور ریکارڈنگ شروع کی۔ اس ٹیکنیشین کو بھی آنکھیں بند کر کے سننے کا کہا۔ جب سورہ رحمان کی تلاوت ختم ہوئی اور میں نے اس مریض کو آنکھیں کھولنے کو کہا تو ایسے لگا جیسے وہ ایک بہت طویل اور خوشگوار سفر سے واپس آیا ہو۔ چہرے کا رنگ بالکل بدلا اور پھر وہ یوں گویا ہوا، آج پہلی دفعہ اس اسپتال میں اللہ کا نام سنا ہے، بہت مزہ آیا۔ مجھے تو ایسے محسوس ہو رہا ہے جیسے مجھے کوئی تکلیف یا درد نہیں ہے اور میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گیا ہوں۔ میں نے اسے طریقہ بتلایا اور ہم اگلے وارڈ کی طرف بڑھ گئے۔ اب ایک ایسے وارڈ میں داخل ہوئے جسے ICU کہتے ہیں۔ یہاں کوما کے مریض تھے اور بس مصنوعی تنفس کے ذریعے مدہوشی کے عالم میں تھے۔ ڈاکٹر صاحب نے مجھ سے کہا، یہ تو سن ہی نہیں سکتے، ان کو آپ کیسے سنائیں گے؟ میں نے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کا یہ فرمان بتایا، اسے ظاہری نہیں باطنی کانوں سے سنا جاتا ہے، قرآن پاک کا افتاش لوں سے وجود میں گھس جاتا ہے۔ ویورز، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔